मुल्क में कोरोना का कहर लगातार जारी है। कोरोना के दौर में त्योहारों का मजा भी फीका पड़ गया है। सवाल ये उठता है कि एक तरफ बकरीद का और ईद उल अजहा का सुन्नत इब्राहिमी का एक फरीजा है और दूसरी तरफ कोरोना जैसी वबा है जिससे हालात दिन प दिन खराब होते जा रहे हैं। मेरे साथ सैयद जफर महमूद साहब भी डिबेट में जुड़ चुके हैं। आप सदर हैं ज़कात फाउंडेशन ऑफ इंडिया के। जफर महमूद साहब, क्योंकि बात यहां पर हो रही है मदद की, क्योंकि हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, अब सवाल ये उठता है कि जब कुर्बानी होती है तो आज से नहीं, बहुत पहले से एक नज्म रहा है कि कुर्बानी और जानवर की जो खालें होती हैं वो एक तरह से नीलाम की जाती हैं, बेची जाती हैं और उसके जरिए से गरीबों की मदद की जाती है। गोश्त जो बचता है वो अगर फरोख्त किया जाता है तो उससे एक तरह से मदद होती है। क्या आपको लगता है कि जो ये फतवा आया है और जिसमें कहा गया कि जानवरों की कुर्बानी के बजाय इसकी जो रकम है ये किसी जो जरूरतमंद है उनकी मदद के लिए उसका इस्तेमाल किया जाए, क्या आपको लगता है कि ये एक बदल हो सकता है? मसला यहां पर बिल्कुल साफ है कि एक तरफ कुर्बानी है, दूसरी तरफ मदद। आपने बहुत अच्छा काम किया है, ये प्रोग्राम किया कि इससे हमें एक्चुअली ये जो मौका आया है कोविड के ज़माने में ईद उल अज़हा, तो उससे हमें एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज समझना चाहिए और इसको ब्लेसिंग इन डिस्गाइज समझ के कुरान के जो बुनियादी तसव्वुरात हैं, जो अल्लाह का बुनियादी पैगाम है, उसको समझ करके और उसको इम्बाइब करने की जो कॉन्सेप्ट ऑफ कुरान है कोशिश करनी चाहिए। तो मैं आपको ये करूँ, इस्लाम जो है वो एक बहुत ही डायनेमिक फेथ है, बहुत क़ुव्वत हरकत और अमल, क़ुव्वत अमल, बहुत जिसको हिंदी में गतिशील कहते हैं, ये बड़ा गतिशील मज़हब है। और लेकिन ये समझने की बड़ी ज़रूरत है कि जो ये रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात, ये जो बुनियाद जिसको हम कहते हैं कि ये पिलर्स हैं इस्लाम के, तो यहाँ पे एक जनरल तसव्वुर ये है आम तौर से कि यहीं पे इस्लाम ख़त्म है, हालांकि यहाँ से इस्लाम शुरू होता है। ये बहुत समझने की ज़रूरत है। असल जो इंसान का इम्तिहान है वो ये है कि वो दो नमाजों के बीच में क्या करता है। असल इम्तिहान ये है कि 2.5% ज़कात देने के बाद जो 97.5% बचता है उसका क्या करता है। असल ये है कि 1 महीना रोज़ा रखने के बाद बाकी 11 महीने क्या काम करता है। इसमें टेस्ट है और इसमें भी टेस्ट है कि हज जो करता है या जो कुर्बानी देता है तो एक दिन दे दिया उसने, बाकी 364 दिन उसका वो क्या सबक लेता है। असल ये है। तो ये जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, इसमें हमारे 2 इम्तिहान हैं। एक जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान हुआ था और एक जो उनके फर्जंद का हुआ था। इन दोनों इम्तिहानों में हमें सुरखरुई हासिल करने की ज़रूरत है। उसके लिए अगर हम ये सोच लें कि जो गिवन हालात हों, देखिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब पानी की ज़रूरत थी उनके कबीलों के लिए, तो उन्होंने अल्लाह ताला से कहा कि साहब आप हमें पानी इनायत फरमा दीजिए, हमारे लोग बड़े प्यासे हैं, 12 कबीले थे। तो अगर अल्लाह ताला चाहता तो फ़ौरन पानी मुहैया कर देता, लेकिन उसने नहीं किया। उसने क्या किया, उसने कहा फनज़रिब भी असाकल हजर, जो तुम्हारे हाथ में डंडा तो है कम से कम उसको चट्टान पे तो मारो। उन्होंने चट्टान पे मारा तो उससे झरने अल्लाह ताला ने निकाल दिए, सबने पानी पी लिए। सबक क्या हुआ? ये मतलब सबक नहीं है कि सबको डंडा मारना है ये नहीं है कि आगे तक जितने लोग हैं सबको चट्टान पे डंडा मारना है, लेकिन उसका जो मैसेज है उसी तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी दी उसका मैसेज समझने की हमें बड़ी कोशिश करने की ज़रूरत है। मैसेज ये है कि जो उनके लिए सबसे काम की चीज़ थी, मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी ने अपनी तफसीर में लिखा है कि जो उनके लिए जो सबसे काम की चीज़ थी, जो सबसे ज़्यादा उन्हें प्यारी थी जो चीज़, उसकी कुर्बानी देनी है। और वो कुर्बानी में देने में जब वो कामयाब हो गए, उसके बाद फिर वो अल्लाह ताला ने उसकी जगह एक दूसरा दुम्बा बिठा दिया वगैरह। लेकिन ये कि जो मैसेज है, जो पैगाम है, वो समझने की ज़रूरत है। तो अब ये जो हालात कोविड के हैं, इसके दौरान में ये अगर हम नहीं कर पा रहे हैं कुर्बानी, तो अल्लाह का जो पैगाम है वो समझ करके
ماننا چاہیے فتوے کو، جو حیدرآباد سے فتویٰ آیا ہے اس کو ماننے کی ضرورت ہے اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ ظفر محمود صاحب، کیونکہ اب تقریباً ڈیبیٹ میں یہ چیز نکل کر آئی کہ جو فتویٰ ہے وہ اپنی جگہ پر صحیح ہے، اور ایک طرف کورونا کے حالات ہیں اور اسے دیکھتے ہوئے آپ کو کیا کچھ قدم اٹھانا ہے وہ آپ اٹھا سکتے ہیں، آپ قربانی بھی کیجئے اور غریبوں کی مدد بھی کیجئے اس مشکل وقت میں۔ میرا صرف کیونکہ بات مدد کی ہو رہی ہے، فتوے میں بھی بات ایک طرح سے مدد کی ہوئی ہے، قربانی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو لاکھوں کی تعداد میں صرف ہندوستان میں جانور ذبح کیے جاتے ہیں جن پر قربانی دی جاتی ہے، ان کی اگر کھالوں کی ہم بات کریں، کیا ایسا نہیں لگتا ہے ظفر محمود صاحب کہ اگر ہمارے پاس ایک مربوط نظام ہوتا تو جس مدد کی ہم بات کر رہے ہیں، جس اثار اور قربانی کی بات کر رہے ہیں، ان کھالوں کے ذریعے سے، اس کے گوشت کے ذریعے سے ہم غریبوں کی، مسکینوں کی مدد کر سکتے ہیں، لیکن کمی ہے، ہمارے پاس مربوط نظام یا سسٹم نہیں ہے اس کا۔ یہ بات صحیح ہے، بہت سے معاملات میں سسٹم کی کمی ہے ہماری ملت کے اندر، اور ہمیں جاگ کر کے، یہی میں پہلے شروع میں عرض کر رہا تھا کہ یہ جو کووڈ کی وجہ سے آپ نے ڈیبیٹ شروع کی ہے، تو یہ اچھا موقع ہے اور اس کو ایک بلیسنگ ان ڈسگائز سمجھنا چاہیے۔ سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو بشارت ہوئی تھی وہ ہوئی تھی کہ اپنی وہ چیز، وہ شے قربان کرو جو سب سے زیادہ کارآمد تمہارے لیے ہے اور جو تمہیں سب سے زیادہ عزیز ہے۔ تو ہمیں کیا سبق مل رہا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اپنی سب سے زیادہ پسندیدہ اور اپنے لیے سب سے زیادہ کام آنے والی چیز کو اللہ کی خوشنودی کی خاطر ضرورت مند لوگوں کے لیے پیش کر دو، یہ ہمیں سبق مل رہا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ زمانہ ابراہیمی میں مویشیوں کی تعداد ہی انسانوں کی دولت و ان کی انفرادی و خاندانی خوشحالی اور اقبال مندی کا پیمانہ ہوتی تھی۔ یہ بہت سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے۔ لہذا قرآن کریم میں 22.37 میں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا ہے کہ قربانی کے جانور کا گوشت یا اس کا خون اللہ تک نہیں پہنچتا ہے، اور جو چیز پہنچتی ہے وہ ہے تقوی کی نیت، قربانی کرنے والے کی تقوی کی نیت۔ آج بھی اگر کچھ لوگ ریگستان میں کسی قصبے میں رہائش پذیر ہوں جہاں پر گوشت خوری زندگی گزارنے کا ضروری حصہ ہوتا تو ٹھیک ہے، لیکن جو آج کا زمانہ ہے، ہر سماج میں کیا قربانی کا گوشت ہی ضرورت مندوں، احباب اور رشتہ داروں میں تقسیم کیا جانا ضروری ہے؟ اس رقم سے کیا کسی غریب، بے سہارا، یتیم مریض کا علاج نہیں کروایا جا سکتا؟ اس ایشو پر میں سمجھتا ہوں کہ عالم اسلام کے علماء کرام کے ذریعے بڑی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی زیادہ تر کھجور نوش فرماتے تھے اور باقی چیزیں، لیکن روزمرہ کی غذا میں ان کے گوشت نہیں ہوتا تھا۔ قرآن کریم میں 6.38 میں یہ بھی ذکر ہے کہ زمین پر چلنے والے جانوروں اور پرندوں اور اڑنے والے پرندوں سب انسانوں کی طرح گروہ ہیں، سمجھے صاحب؟ اور اس میں یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ملک کے عزیز میں بہرحال قربانی جو ہے وہ صدیوں سے ہوتی چلی آ رہی ہے، لہٰذا یہ اب اس کے اوپر علماء کرام میں بحث ہونے کی ضرورت ہے۔ جو میں شروع میں آپ کو عرض کر رہا تھا کہ بڑی تصویر، جو بڑا پیغام ہے دین کا، وہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الفقر فخری، یعنی کہ مجھے فخر ہے اپنے کو مصنوعی طور پر غریب اور ناچار رکھنے کا۔ کیوں؟ تاکہ جو کچھ میرے پاس ہے وہ دوسرے کے لیے دوں۔ لیبلوکم ایکم احسن عملا، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو کیوں بنایا؟ تاکہ ہم یہ ٹیسٹ کر سکے کہ ان میں سے کون دوسرے کے کام زیادہ آتا ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے پڑوسیوں کا بھی اس مشکل وقت میں خیال رکھیے۔ صاحب استطاعت ہیں تو آپ قربانی بھی کیجیے، اور قربانی کے بعد جو آپ کی ذمہ داریاں بنتی ہیں اسے ضرور ادا کیجیے۔ آپ کا پڑوسی بھوکا نہیں رہنا چاہیے اور پریشان نہیں رہنا چاہیے۔ بہت اچھی بات چیت ڈیبیٹ میں ہوئی، سبھی کا بہت بہت شکریہ پرائم ڈیبیٹ میں جڑنے کے لیے۔ آداب۔